600 रियाल का इकामा लगाएं सारी जिंदगी बस। अगर आपका काम चल रहा है ना पहले भी, तो 2027 में आने वाले इकामों की अपडेट। पहले आप अपनी गाड़ियां बचाने के लिए मंथली देते हैं कफील को, और गाड़ी भी उसके नाम पर है, 500 दे रहे हैं कफील को, तो आप उस 500 की बजाय आप 100 रियाल देना डायरेक्ट गवर्नमेंट को महीने का। गाड़ी भी आपके अपने नाम पर होगी। बात है कि मुसस्से बंद हो जाएंगे, शिरके बंद हो जाएंगे छोटे, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। कोई मुसस्सा नहीं बंद होना, कोई शिरका नहीं बंद होना, सब इकामे का ये फाइनल हो चुका है। इसमें किसी किस्म का कोई शक शुबा नहीं है। लोग कीवा पर जाते हैं, कीवा पर जाके सर्च करते रहते हैं, उनसे सवाल पूछते रहते हैं कि क्या बनेगा, कैसे बनेगा, इकामे का क्या हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। सऊदी अरब के जो मामूल के मुताबिक आजकल मामलात चल रहे हैं लेबर कवानीन के लिहाज से, उसमें से सबसे जो टॉप पे इस टाइम बहस का मौजू है वो है 2027 में आने वाले इकामों की अपडेट। अभी बहुत किस्म के दानिश्वर आपको मिलते हैं डिफरेंट सोशल मीडिया पे, जो आपको आके ये चीज़ें बताते हैं, ऐसे करें, ये करें, वो करें। और बहुत से दानिश्वर ऐसे भी होते हैं जिनको सबसे पहले ये तकलीफ होती है कि यार ये लोगों को क्यों बता रहे हैं। फिर वो कमेंटों में आते हैं और कमेंट्स में आके फिर वो अपना आप बताते हैं, नहीं ऐसे नहीं है, ऐसे है, ये है, वो है। तो ऐसे दानिश्वर कुछ वीडियोस में पहले भी आए हैं और इस वीडियोस में भी शायद वो अपना जो है वो हक अदा करें। ज़रूर करना चाहिए, आपके पास इस चीज़ का हक है, कलम आपके हाथ में, जो मर्जी लिखें, लेकिन कोशिश करें कि बोल के लिखें, बोलें, लोगों को बताएं, सामने आए। तो जनाब सबसे पहले जो चीज़ है वो ये है कि जो लोग सऊदी अरब में रेजिडेंटल हैं, रह रहे हैं, इकामा होल्डर हैं, हम बात करेंगे पाकिस्तानियों की, इंडियंस की, बांग्लादेशियों की, नेपालियों की, जो कि हिंदी ज़ुबान, उर्दू ज़ुबान समझते हैं, ताकि हमारी बात उन तक पहुंचे जिनको हमारी समझ आ रही है। इकामे का जो नया लॉ है, जो नया कानून है, किसी भी प्लेटफार्म पर नहीं लिखा हुआ या किसी भी प्लेटफार्म पर उसके आर्डर जारी नहीं हुए। ये सबसे बड़ा मौजू है। अक्सर दानिश्वर ये चीज़ बोलते हैं कि किधर लिखा हुआ है। लोग कीवा पर जाते हैं, कीवा पर जाके सर्च करते रहते हैं, उनसे सवाल पूछते रहते हैं कि क्या बनेगा, कैसे बनेगा, इकामे का क्या हो रहा है। हालांकि कीवा वालों का इकामे से कोई तलक नहीं है, उनका काम है कंट्रैक्ट करना बस। दूसरी बात, इकामे का ये फाइनल हो चुका है, इसमें किसी किस्म का कोई शक शुबा नहीं है। जो लोग कह रहे हैं कि 2027 फरवरी के बाद भी उनका इकामा अपडेट हो रहा है 100 रियाल का, वो सरासर झूठ बोल रहे हैं। इसमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है, ये बात याद रखें। जिसका भी इकामा 100 रियाल का अपडेट हो रहा है वो सिर्फ फरवरी 2027 तक ही हो रहा है, बल्कि उससे भी कुछ दिन पहले कर लें। फरवरी 2027 तक जिसका भी मकतब माल निकलेगा 100 रियाल का लाजमी निकलेगा। जो बाकी ये 5-6 महीने रिमेनिंग रह गए इनका निकल आएगा। लेकिन फरवरी के बाद आपका जो इकामा है उसका रेट सेम एज 9700 हो जाएगा, उनके बराबर ही निकलेगा। बात है कि मुसस्से बंद हो जाएंगे, शिरके बंद हो जाएंगे छोटे, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। कोई मुसस्सा नहीं बंद होना, कोई शिरका नहीं बंद होना, सबकी सिर्फ फीस बराबर हो जानी है। अभी दूसरी तरफ आ जाए कि मुसस्से और शिरके जब ये फीस 100 रियाल से बढ़ के 9700 पे चली जाएगी तो क्या करना चाहिए, उसका मैंने आपको पहले ही बताया है। जो लोग कहते हैं कि यार मैं अकेला आदमी हूँ, मेरा काम भी शहर के अंदर है, इतना कोई मैं आंखों के सामने भी नहीं हूँ, सबसे बेस्ट वे अपने उसी कफील के नाम पर साए खास में तब्दील हो जाए, अपने इसी कफील के नाम पर आमल मंजली में तब्दील हो जाएं, 600 रियाल का इकामा लगाएं सारी जिंदगी बस। अगर आपका काम चल रहा है ना पहले भी, तो ऐसे ही चलाएं, लेकिन याद रखें 9700 के बाद थोड़ी सी सख्ती भी होगी, पूछ गिछ भी होगी। ज़ाहिर है कानून नया आना है और बड़े अरसे के बाद आना है, तो इसको लॉन्च करने के लिए, एक्ट करने के लिए लाजमी इसके पीछे भागदौड़ भी करेंगे, आस्ता आस्ता करेंगे, लेकिन करेंगे ज़रूर। दूसरी चीज़ सबसे जो अहम है, अगर आप 4-5 बंदे, मोस्टली यही होता है कि 4-5 दोस्त हैं, वो मिलजुल के एक मुसस्सा बनाते हैं और कारोबार करते हैं, सऊदी को महीने का जो भी दे दिया। अब वो सोच रहे हैं कि यार हम क्या करें, हम तो 10,000 पर बंदा देंगे तो 40,000 बन जाएगा। तो भाई आपके लिए सबसे बेस्ट वे
جو بندہ ادھر رہنا چاہتا ہے، جس کا کاروبار ٹھیک ہے، جس کے معاملات اچھے ہیں، جو کاروبار کو آگے بڑھانا چاہتا ہے اور سیو رکھنا چاہتا ہے، بہترین رستہ یہ ہے کہ آپ اپنا یہاں پر بزنس لائسنس لیں، جس کو عربک میں استثمار کہتے ہیں۔ آپ ڈائریکٹ وہ لیں، ادھر جگہ جگہ پہ ایجنٹ ہیں، اتھینٹک ایجنٹ بھی ہیں اور 2 نمبر بھی ہیں۔ 2 نمبروں سے بچیں، اپنی تسلی کریں، اتھینٹک ایجنٹ پکڑیں۔ اگر آپ کی کمپنی ہے آؤٹ سائڈ کنٹری تو اس کو انوالو کریں، نہیں ہے تو بھائی سب کچھ وہ ارینج کرتے ہیں، کوئی زیادہ خرچہ نہیں ہے۔ ہم نے انویسٹر لائسنس لیا تھا آج سے 2 سال پہلے، جب ہم نے لیا تھا تو ہمیں تو ٹھیک ٹھاک ٹیکا لگا تھا، لیکن ابھی بہت نارمل کیس، بہت لو بجٹ میں آپ کو استثمار کا لائسنس مل جاتا ہے۔ یار آپ نے پیسے مہینے بعد منتھلی بھی دینی ہے، سال بعد 10-12 ہزار اس کو بھی دینا ہے، سب کچھ سیم ہے۔ پہلے آپ اپنی گاڑیاں بچانے کے لیے منتھلی دیتے ہیں کفیل کو، اور گاڑی بھی اس کے نام پر ہے، 500 دے رہے ہیں کفیل کو، تو آپ اس 500 کی بجائے آپ 100 ریال دینا ڈائریکٹ گورنمنٹ کو مہینے کا، گاڑی بھی آپ کے اپنے نام پر ہوگی۔ جو شرکہ، جو مسسہ تو نہیں، شرکہ آپ کھولیں گے استثمار پہ، گاڑی اس کے نام پر ہوگی اور وہ شرکہ آپ کے نام پر ہوگا۔ تو یہ سٹیپ لیں، جتنے بھی پاکستانی بھائی ہیں یہ ان سب کو ویڈیو شیئر کریں جن کے سعودی عرب میں اچھے کاروبار ہیں، جو رہنا چاہتے ہیں، لانگ ٹرم کام کرنا چاہتے ہیں، جن کے اپنے 4-5 ڈیانے ہیں وہ بھی سٹیپ لے جائیں، جن کے 4-5 بڑی گاڑیاں ہیں وہ بھی سٹیپ لے جائیں۔ یہ آپ کے پاس ایک گولڈن ٹائم ہے، آپ اس سسٹم میں ایڈ ہو جائیں گے، نئے کامر سسٹم میں، تو آپ نے ڈیکے لگ جانا ہے۔ یہ گولڈن ٹائم ہے، 40-30-40-50 ہزار ریال لگا کے اپنی کمپنی بنائیں، کوئی لمبے چوڑے چکر نہیں ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ جو کفیل کو دینا ہے، اب تو کفیل کو زیادہ دینے پڑیں گے، جو کفیل کو دینا ہے وہ ڈائریکٹ گورنمنٹ کو دیں، آپ کے نام کا ٹیکس جائے، آپ کی ویلیو بڑھے، آپ کی کمپنی کی ویلیو بڑھے، کمپنی کی بیس پہ آپ کے جو معنی ہیں وہ اچھے ہو جائیں گے، مدیر کے معنی ہوں گے، رئیس تنفیذی کے معنی، ان مینو کی بیس پہ آؤٹ سائڈ کنٹری جائیں، دوسرے ملکوں میں جائیں، یورپوں میں جائیں، وہاں پر انویسٹمنٹ کریں ان معنوں کی بیس پہ۔ تو بھائی یہ 1-2 فائدہ نہیں ہے۔ اور جو اگر آپ کی گاڑیاں ہیں، ڈیانے ہیں، ستھے ہیں، ٹرالے ہیں، 5-6-7 گاڑیاں ہیں، 5-6 دوست ہیں، مل جل کے 20-25 گاڑیاں باندھ رہی ہیں، وہ آپ کی سیو ہو جائیں گی۔ آپ کی کمپنی ختم بھی ہو جائے تو وہ آپ کی کمپنی کے نام پر ہی رہیں گی، آپ کی اجازت کے بغیر وہ سیل بھی نہیں ہوں گی۔ تو یہ سٹیپ لیں۔ اگر کوئی بھائی اس چیز کے متعلق مزید سوال ہے کسی کا استثمار کے لحاظ سے، تو انشاءاللہ ان کو اچھے طریقے سے گائیڈ بھی کریں گے، کس تک رسائی حاصل کرنی چاہیے، کون سا بندہ ہے آپ کو اتھینٹک کام کر کے دے گا اور آپ کو اس میں کتنا فائدہ ہے۔ انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ ہمارے جو پاکستانی بھائی ہیں، انڈین، نیپالی، بنگلہ دیشی، جو چاہتے ہیں کہ ہمارا کاروبار سیو ہو جائے، ہم بھی سیو ہو جائیں، جس لیول تک ہو سکے ان کی مدد کی جا سکے، اپنے بھائیوں کے لیے حاضر ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔